दोस्तों 1947 में पाकिस्तान और इंडिया ने ब्रिटिश राज से तो आज़ादी हासिल कर ली थी, लेकिन असल आज़ादी की जो जंग है वो इस टाइम पे चल रही है। और इस वक्त आज़ादी हासिल करनी है हमें डॉलर से और अमेरिका से। आपको यकीनन मेरी बात बड़ी अजीब लग रही होगी, क्योंकि एज अ पाकिस्तानी आप ये कह सकते हैं कि जी पाकिस्तान को तो एक बड़ी छूट दी गई है टैक्स में, और जो टैरिफ लगाया गया है पाकिस्तान पे वो 19% है, जो कि पहले 29% कहा गया था कि 29% पाकिस्तान पे लगाया जाएगा। और आपको बताएं कि साउथ एशिया में सबसे जो कम टैक्स लगाया गया है ना, वो पाकिस्तान पे लगाया गया है 19%। और उससे एक दिन पहले, आज रात को पाकिस्तान पे लगा है, और एक दिन पहले इंडिया में जो है वो ये टैरिफ लगाया गया है 25%। और ये क्यों लगाया गया है? बताया गया है कि जनाब आप लोग जो हैं वो रूस से असला परचेज करते हैं, आपके उनके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, और आप उनसे तेल परचेज करते हैं और आगे दुनिया में बेचते हैं। तो आप हमारी मंशा के मुताबिक नहीं चल रहे, लिहाजा हम ये नहीं चाहते कि आप इतने स्ट्रांग हो कि आप कल को हमारे सामने खड़े हो जाएं। इसलिए उनको 25% लगाया गया है, और उससे उनकी जो मार्केट है वो एक दफा हिल गई है। इन्वेस्टर्स जो हैं वो एक दफा जो है वो शाख में आ गए हैं। और आपको बताएं, सिर्फ एक दिन में 27,000 करोड़ रुपए इंडियन स्टॉक मार्केट से इन्वेस्टर्स ने निकाल लिए, इस डर की वजह से कि कहीं इसका कोई उनके उस पैसे पर असर ना पड़ जाए जो कि उनका महफूज पड़ा है। और इससे जो इंडियन रुपी है उस पे भी असर पड़ा, और वो भी थोड़ा डाउन हुआ है। और अब अमेरिका जो है, डोनाल्ड ट्रंप जो है, वो स्पेशली इंडिया को दबा रहा है। वो कह रहे हैं कि या तो हमारे इशारे पर चलो या फिर रूस के साथ जो मामलात हैं वो अपने चलाओ। वो कहते हैं कि अगर आप हमारी बात नहीं मानोगे तो फिर इसका आपको खमियाजा जो है वो जरूर भुगतना पड़ेगा। आपको पता है कि 85 बिलियन डॉलर की ट्रेड करता है इंडिया अमेरिका के साथ, जो कि लिखी पड़ी बात है। और एक्चुअल में ये फिगर ज्यादा हो सकते हैं, कम नहीं होंगे, ठीक है। तो एक मुल्क के साथ आप 85 बिलियन डॉलर की ट्रेड कर रहे हैं। आपकी आईटी सेक्टर बहुत बड़ी है, आपके ईवी बैटरीज, आपके इलेक्ट्रॉनिक्स, आपके गारमेंट्स और दीगर जो चीजें, मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, वो वहां पे बिकती हैं और अच्छा खासा रेवेन्यू आप जनरेट करते हैं। आप अंदाजा लगाएं, यहाँ पे एक शर्ट जो है अगर वो 500 की है तो वो डॉलर्स में जाके जब अमेरिका में बिकेगी तो वो 3, 4, 5 हजार की बिकेगी। तो आपको पता है कि फिर वहां पे चीजें महंगी बिकेंगी तो आपको फायदा होगा। और आपकी अगर कोई चीज अब वहां पे 1,000 की बिकती है तो आपको मिलेंगे 750। 750 भी पूरे नहीं मिलेंगे, 250 तो अमेरिका ले लेगा। और ये सब कुछ करता क्यों है अमेरिका? देखें, पहले तो हम आपको ये बताते हैं कि ये टैरिफ का चक्कर क्या है, ठीक है। फिर मैं आपको ये बताऊंगा कि पाकिस्तान के साथ क्या चक्कर किया गया है, पाकिस्तान को छूट दी क्यों गई है, किस मद में दी गई है, और क्या जो है वो पाकिस्तान का जो है वो क्या चीज है ऐसी जो कि गिरवी रखी गई है जिसके बदले में पाकिस्तान को ये ढील दी गई है। और ये सिर्फ टैरिफ की ढील नहीं है, ये ओवरऑल आपको मैं बताऊंगा कि क्या सिनेरियो बन रहा है, क्यों अमेरिका का जो सदर है वो बार बार पाकिस्तान के राग अलाप रहा है और इंडिया के खिलाफ बात कर रहा है। हालांकि वहां से वो 85 बिलियन डॉलर की ट्रेड जो है वो करते हैं, और यहाँ से पाकिस्तान से वो सिर्फ 5 बिलियन डॉलर की ट्रेड होती है। और ज्यादातर इसमें हमारी जो है वो ज़राअत के हवाले से जो ट्रेड्स हैं वो उधर जाती हैं। टेक्सटाइल के हवाले से बातें हैं कि वो जो है वो ज्यादा चीजें जो है वहां पे होती हैं। अब बात करते हैं कि टैरिफ है क्या। टैरिफ दरअसल एक इंपोर्ट टैक्स है, यानी कि जो भी कोई चीज अगर आप किसी मुल्क से बाहर से मंगवाते हैं, ठीक है, तो उस पे जो टैक्स गवर्नमेंट लगाती है, यानी कि एक फिक्स, जैसे आप कहते हैं मोबाइल आप आईफोन बाहर से मंगवाते हैं तो पीटीए टैक्स लगाता है, ये एक इंपोर्ट ड्यूटी है। यानी क्योंकि आपका पैसा बाहर जा रहा है, ठीक है, तो आपके पैसे को नुकसान हो रहा है, ठीक है, आपका पैसा डी वैल्यू होगा क्योंकि आपका पैसा बाहर जा रहा है, तो आपके मुल्क में पैसा कम होगा तो आपके पैसे की वैल्यू कम होगी। अब ये सारी डॉलर की गेम है। अब चूंकि इंडिया 85 बिलियन डॉलर जो है वो अमेरिका से हर साल लेता है इंपोर्ट्स करके, वहां पे एक्सपोर्ट करके, तो वो 85 बिलियन डॉलर इंडिया में आते हैं, फिर ये उनको यूटिलाइज करते हैं। अगर इनके पास डॉलर हो गए नहीं तो अपनी मर्जी से वो जो है वो इनको रेट्स लगाएंगे,
اور ڈالر ان کو دیں گے. تو یہاں پہ یہ ہوگا کہ $85 بلین میں سے 25% جو ہے وہ تو ان کے پاس رہ جائے گا. ان کا ڈالر جو ہے اس کی ویلیو زیادہ ہوگی اور ان کی کرنسی ڈی ویلیو نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, اور اس کا ان کو ویسے بھی بجٹ میں بھی فائدہ ہوگا, اور اس بجٹ کو وہ یوز کرتے ہیں کہاں یہ آپ سب کو پتا ہے, کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور یہ تو ہے بات یہ کہ ٹیرف ہے کیا, یعنی کہ جو بھی چیز کوئی دوسرا ملک کسی دوسرے ملک کو بیچتا ہے تو اس ملک میں جب وہ جاتی ہے تو وہاں کی گورنمنٹ کچھ ٹیکس اس کے اوپر لگاتی ہے تھوڑا بہت. ٹھیک ہے, تو یہ ٹیکس جو ہیں وہ رشیا اور چائنا پہ تو بہت زیادہ ہیں. ٹھیک ہے, 40-50% تک ہیں. ٹھیک ہے, انڈیا پہ 25% ہے, کیونکہ انڈیا پہلے ایک گڈ بوائے تھا ان کا, اب یہ تھوڑا بیڈ گائے بن رہا ہے, کیونکہ یہ رشیا کے ساتھ ٹائز جو ہے وہ زیادہ بہتر بنا رہا ہے, اور ان ممالک کے ساتھ جن کے ساتھ ان کی امریکہ کی نہیں بنتی. اب بات کرتے ہیں کہ پاکستان کو چھوٹ کیوں دی گئی ہے. بھائی یہ بہت سارے لوگوں کا سوال بھی ہوگا, اور جو لوگ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں وہ اس چیز کا جشن منا رہے ہیں کہ دیکھیں جی آج ٹرمپ ہمارے ساتھ ہے, اور مودی کو وہ اٹھا اٹھا کے پھینک رہا ہے. مودی نے کل اپنے پارلیمنٹ میں بھی کھڑے ہو کے جو ہے وہ ایسی باتیں کی ہیں جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ جو ٹرمپ کی باتیں ہیں وہ اس کو مرچیں لگ رہی ہیں. اب انڈیا پاکستان کی جنگ جو ہوئی ہے اس میں بھی ٹرمپ جو ہے پاکستان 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 کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اور طیارے گرانے کا ذکر کر رہا ہے, جنگ بند کروانے کا ذکر کر رہا ہے, اور یہ کہہ رہا ہے کہ سب سے پہلے مجھے انڈیا نے انگیج کیا تھا. تو یہ سب کچھ وہ کیوں کر رہا ہے؟ ٹھیک ہے, اس کے پیچھے ہوئی ہے ایک ٹریڈ سے مراد دیکھیں, پہلے تو ایک ٹریڈ یہ ہے نا امپورٹس ایکسپورٹس جہاں پہ ٹیکس لگا ہے. اب ایک اور ٹریڈ ہوئی ہے, تجارت ہوئی ہے. تجارت کس چیز کی؟ ڈیل ہوئی ہے. پاکستان کے انرجی ریسورسز جو ہیں, جو منرلز ہیں, جو آئلز ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں بڑے میسو آئل ریزروز ہیں جن کے اوپر امریکہ کی نظر ہے, اور امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ مل کر ان آئل ریزروز پر کام کریں گے. اور اس سال کے آخر میں فرسٹ ٹائم ایور ان ہسٹری آف پاکستان یو ایس کروڈ آئل کو جو ہے وہ امپورٹ کرے گا, یعنی کہ امریکہ سے تیل منگائے گا. یار آپ کو سمجھ آ جائے کہ آپ ایران سے اگر منگواتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہے, یا آپ امریکہ سے منگواتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہے. آپ سعودی عرب سے منگواتے ہیں تو فائدہ ہے, یا ادھر سے منگوانے سے فائدہ ہے. آپ کویت, قطر, عمان, یہ جو نزدیک ممالک ہیں ان سے منگواتے ہیں تو یہ آپ کے پڑوسی ہیں, اور آپ وہ 7 سمندر پار سے اگر منگواتے ہیں تو آپ کیوں منگوا رہے ہیں بھائی؟ کیونکہ آپ یو ایس کے گڈ بک میں لکھوانا چاہتے ہیں پاکستان کا نام. ٹھیک ہے, اور یہی وہ چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کے آئل ریزروز جو ہیں وہ ہماری مرضی سے چلیں گے, آپ کے منرلز آپ ہماری مرضی سے نکالیں گے, آپ کا سونا آپ ہماری مرضی سے نکالیں گے, آپ ڈالر کے ساتھ کوئی چھیڑخانی نہیں کریں گے, جیسے ہم کہیں گے آپ اس کو چلائیں گے. اور سب سے بڑی جو ڈیل ہے, سب سے بڑی جو ان کی بادشاہی ہے, سب سے بڑا جو وہ چاہتے ہیں کنٹرول, وہ ہماری کس چیز پر کنٹرول کرنا چاہتے ہیں یہ میں شاید اس ویڈیو میں بتانے کے قابل نہیں ہوں. آپ سمجھتے ہیں کہ میں کس چیز کی بات کر رہا ہوں. وہ کنٹرول چاہتے ہیں پاکستان کی ایک چیز پر, جو پاکستان کی سب سے طاقتور ترین چیز ہے, جس کے طاقت کے بل پہ پاکستان سب کو, اسرائیل, انڈیا اور باقی لوگوں کو جو ہے وہ آنکھیں دکھاتا ہے, ان پہ کنٹرول وہ چاہتے ہیں. اور سب سے پہلی ان کی جو ڈیل ہے وہ انرجی بیس پہ پاکستان کے ساتھ طے ہوئی ہے. جب انہوں نے انڈیا پہ ٹیرف امپوز کیا تو اس سے دوسرے دن ایک بہت بڑی انرجی ڈیل جو ہے پاکستان کے ساتھ ان کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اب پاکستان امریکہ سے تیل منگوائے گا, مہنگا خریدے گا, اور اس کے بعد آپ کو یہ بتا دیں کہ اب پاکستان میں تیل راتوں رات جو کہ نکل آیا ہے, جو کہ پہلے نہیں تھا, وہ امریکہ نکالے گا, اور اس پہ جو ہے وہ کیا کریں گے کہ وہ پاکستان, اور بلکہ امریکن صدر نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے ایک دن پاکستان جو ہے انڈیا کو آئل جو ہے وہ سپلائی کرے گا. ٹھیک ہے, بہت بڑی بات کی ہے. آپ بلوچستان سے تیل لے آتے ہیں, ایران سے, بلوچستان کے پاس سے, اس بارڈر سے, آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان میں تیل نہیں ہے. یار پاکستان میں تیل ہے, پاکستان کے سمندروں میں ہے, پاکستان کی سرزمین میں ہے, بلوچستان میں ہے, لیکن
نکالنے کوئی نہیں دیتا۔ اب امریکہ کی سرپرستی میں جب یہ کام ہوگا تو پاکستان میں بڑے میسو آئل ریزروز ہیں، یہ باتیں ہو رہی ہیں۔